نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم سبحان الله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله معزز محترم مشایخ علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین سب آج کی یہ پروقار تقریب محترم المقام جناب الحاج حافظ جاوید چشتی صابری صاحب دامت برکاتہ العالیہ والقدسیہ کے برادر اکبر مرحوم مقبول جناب الحاج محمد انور صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ایصال ثواب کے سلسلے میں انعقاد پذیر ہے. بالکل اسی طرح جس طرح کے احساس و جذبات کے ساتھ آپ جلوہ فرما ہوئے ہیں، میں بھی اسی طرح کے احساسات و جذبات کے ساتھ حاضری کا شرف و اعزاز حاصل کر رہا ہوں. میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مرحوم مغفور کی بخشش فرمائے آمین. اور ان کی زندگی کی جو نیکیاں ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر تا قیام قیامت جاری فرمائے. بڑی بڑی شخصیات آج کی تقریب میں تشریف فرما ہیں. مشہور زمانہ مبلغ اسلام صوفی باصفا پیر طریقت ولی کامل حضور حضرت الحاج حافظ
हम सागर अली साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह व कुद्दस सिर्रुल अजीम के लख्त जिगर गूर नज़र साहबजादा वाला शान जनाब साहबजादा मोहम्मद आज़म सागर साहब चिश्ती दामन बरकातुहु मौलालिया व कुद्सिया ने मेरे तारफ में भी कुछ मुबालगे से मांग लिया है। ये उनका प्यार है और उनकी मोहब्बत है। मैं तो आले सुन्नत का एक अदना करीम तालिब इल्म हूँ और आप लोगों का आए मोहतरमुल मकाम जनाब प्रोफेसर बाबर नजीर साहब दामत बरकात और मलालिया और कुर्सियाँ हैं जो चंद अशार बारगाह रिसालत में पेश किए हैं, उनके सबब से पूरी मजलिस पर पूरी महफिल पर अल्लाह तबारक व तआला की रहमत काली कठाओं की तरह बरसती हुई कायदे अहले सुन्नत जमीयत उलमाए पाकिस्तान के बड़े नामवर सिपाही और हमारे सरबराह मोहतरम उल मकाम जनाब हजरत मौलाना मोहम्मद सरदार अहमद खान बिहारी साहब दामत बरकात और मौलालिया बलकुदसिया वो भी तशरीफ़ फरमाए और जो मेरे आज के शफीक सफ़र हैं ये भी हमारी जमात के कायद हैं ज़ुब्तुल हुकमा साहबजादा वाला शान हजरत साहबजादा हकीम इफ्तिखार अली साहब नूरानी दामत बरकातुहु मौलालिया व कुद्सिया। मैंने चंद दिन पहले वापसी का इरादा किया था लेकिन हाफिज़ साहब से जो हमारी न्याजमंदी है उसके सबब से अल्लाह तबारक व ताला ने फिर एक मरतबा आपकी खिदमत में हाजिर होने का शर्फ हासिल किया। इनके लगते जिगर अजीज मोहतरम हारून साहब ने भी मुझे फ़ोन पर बड़ा मामूर किया और ख़ुद भी कहा कि मैं भी आने का इरादा रखता हूँ लेकिन इन अयाम में ये कोविड 19 का मसला उन मुल्कों में बड़ा दर्दसर है और लॉकडाउन की बड़ी सख्ती है। उस बच्चे की बहुत निगरानी भी उस पूरे मुल्क में है। मैं ये गुमान करता हूँ कि ये इन्हीं बुजुर्गों का फैज है बेशक बेशक जिनके सारे सबाब की महफिल में हम बैठे हैं। सुभान हजरत साहब जो बैठे हैं गुरुद्वार वैष्णो देवी अताउल ये मैं भी एजुकेशन के शोबे में कुछ ऐसा बतौर उस्ताद काम करता रहा हूँ तो उन दिनों से मुझे इनके चेहरे की शनाख्त मैं जब भी भोपाल वाला का नाम आता है सिर्फ मेरी ही नहीं बल्कि अहले सुन्नत के जितने खुद्दाम हैं जितने मुबल्लिगीन हैं जितने तालिब इल्म हैं सबकी निगाहें अदब से जुड़ जाती हैं। आपका ये काम आपका ये कस्बा आपका ये शहर हाफिज़ साबर अली साहब रहमतुल्लाह अलैह के सबब से पूरे आलम इस्लाम में पहचाना जाता है। जब मैं हिफ्स करता था तो मुझे 82 में मैंने हिफ्स किया उस वक़्त जिनसे मैंने पढ़ा है जो मेरे उस्ताद थे वो हाफिज़ साबर साहब के बड़े अतीत थे। अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं हाफिज़ साबर साहब को अल्लाह ने किस वक़्त से इतना ऊँचा बनाया।
और पूरी दुनिया से लोग हाफिज साहब का नाम आते ही उनकी पेशानी जो है वो झुक जाती है। अदब से एहतराम से हाफिज साहब ने जिंदगी पर बेलौस काम किया। एक तो होता है भाई पैसे का मुतालबा नहीं था, चलो ये बात तो समझ आ जाती है, लेकिन वो नमूद नुमाइश के भी कायल थे, वो तारीफ के भी चंद जुमले सुनने के तो पसंद है। आज मैंने उनका मजार अक्दस देखा है, मजार देखते ही पता चलता है कि किसी अल्लाह के ऊपर सुभान अल्लाह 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 परस्ती सुभान अल्लाह। मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उनका ये फैज, एक बात है बाल का मुझे समझते कि शायद मुबालगा अदाई करते हैं, मैं आपसे सच कहता हूँ कि मरे हुए बंदे के लिए उसकी अच्छाइयाँ बयान करने का हुक्म है, अगर उसमें कोई खताएं हों भी तो जान बूझ कर भूल जाने का। मेरी बात की तरफ खैर आपकी तवज्जो नहीं है, ये हुक्म है जो इंतकाल शुदा बंदा है उसकी बुराइयां याद ना करो, उसकी नेकियां याद करो। सहाबा करम ने बारगाह रिसालत में अर्ज किया था, सरकार जाने वाला तो जा चुका है, दारुल अमल से उसका बिस्तर लपेटा जा चुका है, अब हम उसकी अच्छाइयों का जिक्र करें या बुराइयों का जिक्र करें उसको क्या फर्क पड़ता है। अल्लाह हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसको फर्क पड़ता है, उसको फर्क पड़ता है, क्यों पड़ता है? फरमाया अंतुम शुहदाउल्लाह अलल अर्द, तुम अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के गवाह हो, जैसी गवाही दोगे वैसा फैसला रब उसके हक में। सुभानअल्लाह और बाद रवायात में ये भी फरमाया गया, बाद में ये भी फरमाया गया है कि जब मरने वाले का जिक्र उसके लवाहिकीन उसके अजीज व अकारब अच्छे अल्फाज से करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को बुला लेता है सुभानअल्लाह, और बुला के पूछता है ये बंदे जो उसकी नेकियों का तज़किरा करते हैं इनको मालूम नहीं कि इसके अंदर बुराइयां भी थी? फरिश्ते अर्ज करते हैं मौला ये उन्हीं में रहा, इन्हीं बंदों में पला, इन्हीं में जवान हुआ, इन्हीं में बड़ा हुआ, कैसे मुमकिन है कि इनको मालूम ना हो कि इसके अंदर बुराइयां भी थी? तो रब पूछता है फिर ये उसकी बुराइयों गुनाहों का तज़किरा क्यों नहीं करता? अभी फरिश्ते जवाब नहीं देते, रब खुद ही फरमाता है क्या ये सत्तार है? आपको मालूम है कि ये सत्तार रब की सिफत है, इसका मतलब होता है सत्तार का माना है गुनाहों पर माफी का कलम फेर देने वाला, इसका माना होता है गुनाहों को अपनी सत्तारी की चादर से ढांप देने वाला, इसका मतलब होता है जान बूझ कर चश्मपोशी कर देने वाला। फरिश्तों से रब कहते ये सत्तार है, फरिश्ते कहते नहीं ये सत्तार नहीं अब तो सत्तार है, ये सतार नहीं ये सतार के बंदे हैं। तो रब फरमाता जब ये सतार के बंदे होकर उसके गुनाहों को भूल बैठे तो मैं सतार होकर इसके गुनाहों को माफ कर दूंगा। इंतकाल शुदा बंदे के लिए उसकी नेकियां याद करने का हुक्म। अच्छा अब मुबालगा राय तो होती है उसको राजी करने के लिए, सुनेगा राजी होगा, जब दुनिया से ही जा चुका अब मालूम हुआ कि उसके लिए मुबालगा भी हो तो वो मुबालगा भी रब को मकसूद होता है। वाफ़ी साहब तो अल्लाह के करम से नदरी अहले सुन्नत के मुताबिक आज भी जिंदा है, बेशक इस पे आप उनकी तकरीरें बहुत सुनते रहते हैं, सुन चुके हैं। इत्तेफाक ऐसा हुआ हमारे साथ भी, हम तो उम्र में बहुत छोटे हैं, उनकी तकरीरें हुई बहुत हैं लेकिन कोई इत्तफाक ऐसा हुआ कि कभी वो तकरीर पे पहुंचे मैं उठ के चला गया, कभी वो तकरीर करके चले गए मुझे हाजिर हुए, इश्तहार भी इकट्ठे छपे लेकिन इत्तफाक से मुझे तकरीर नहीं सुनी, ये एक हसरत मेरे दिल में रह गई। अभी उनके बच्चे को उनके शहजादे हैं उनको सुन रहा था तो मुझे लगता था कि ये किसी ऐसे दरख्त का फल है
جو درخت بڑا عظیم ہے، بے شک سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ، شجر درخت پہ سمر ہے، درخت کی پہچان اس کے پھل سے، سبحان اللہ۔ میں حافظ صاحب کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، آمین، ان کا فیض قیامت تک بلکہ قیامت کے بعد بھی جاری فرمائے، آمین۔ میں نے مسئلہ ایصال ثواب کو ہی اثر نو، پچھلی دفعہ بھی میں ایصال ثواب پر گفتگو کر چکا ہوں، لیکن اسی کو میں پھر آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا۔ میں نے قرآن مجید کی ایک مشہور مقام سے اس کی دو آیتیں پڑھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، الذین یحملون العرش ومن حوله، اللہ کے وہ فرشتے جنہوں نے اللہ کا عرش اٹھا رکھا ہے، سبحان اللہ، اور اللہ کے وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کے ارد گرد طواف کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ یہ قرآن مجید کی آیت ہے جس کا مفہوم پیش کر رہا ہے، وہ فرشتے جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے، وہ فرشتے جو اللہ کے عرش کے ارد گرد طواف کر رہے ہیں، سبحان اللہ، یسبحون بحمد ربہم، ان فرشتوں کا کیا کام ہے؟ پہلی بات ان کے ذمہ یہ ہے کہ وہ اپنے رب کی تسبیح کرتے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ اکبر پڑھتے ہیں، اللہ اللہ کی تحمید کرتے ہیں، اللہ کی تمجید کرتے ہیں، اللہ کی بزرگی بیان کرتے ہیں، اللہ کی پاکی کے لیے جملے بولتے رہتے ہیں، وَيُؤْمِنُونَ بِهِ، اس کے بعد ان کا کام یہ ہے کہ وہ اللہ کی ذات پر، اس کے احکامات پر یقین رکھتے ہیں، سبحان اللہ، یہ کام ان کا ہے اللہ کے لیے، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ان فرشتوں کا کیا کام ہے؟ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا، سبحان اللہ، اللہ کی تسبیح، اللہ کی تحمید تمجید کرنے کے بعد اور اس پر یقین رکھنے کے بعد ان کی ڈیوٹی یہ ہے کہ وہ ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے رہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا ایک بات آپ کو معلوم ہے، ذرا غور فرمائیے، بڑے پڑھے لکھے حضرات تشریف فرما ہے، فرشتے ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں، حالانکہ قرآن تو کہہ چکا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ اور اس کے سارے فرشتے اپنے نبی پر درود بھیجتے ہیں، ادھر فرمایا درود بھیجتے ہیں، ادھر فرمایا ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں، سبحان اللہ، اس میں تطبیق کیسے ہو سکتا، اس کے اندر مطابقت کیسے پیدا کی جا سکتی ہے؟ اللہ فرماتے ہیں ان کا کام یہ ہے کہ اللہ کے نبی پر درود بھیجے، ادھر قرآن کہتا ہے یستغفرون للذین آمنوا، وہ ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں، ادھر فرمایا وہ درود بھیجتے ہیں۔ اب یہ مسئلہ کیسے حل ہو سکتا ہے کہ درود بھی ہو جائے، ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعا بھی ہو جائے، کیسے حل ہوگا؟ ادھر اللہ فرماتا ہے وہ درود بھیجتے ہیں، ادھر فرمایا وہ ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں، بیک وقت دو مختلف نوعیت کے کام کیسے ہو سکتے ہیں؟ توجہ ہے نا، ایک ہی وقت میں درود بھی ہو، ایک ہی وقت میں ایمان والوں کے لیے بخشش کی دعا بھی ہو، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ مسئلہ علماء اہل سنت نے حل کیا، سبحان اللہ، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، سبحان اللہ۔ اچھا یہ جو درود ہے، اس کے لیے عربی زبان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، وہ لفظ صلاۃ، جس کا معنی کبھی نماز ہوتا ہے، الصلاۃ فی اللغۃ ہی المطلق الدعاء، صلاۃ عربی زبان کے اندر بغیر کسی قسم کی قید لگائے دعا کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، سبحان اللہ، کبھی اس کا معنی نماز ہو جاتا ہے، کبھی اس کا معنی درود ہو جاتا ہے، کبھی اس کا معنی دعا ہو جاتا ہے،
یہ سلاد کا لفظ جب تک قید نہ لگے لغت میں ڈکشنری میں اس کا معنی صرف دعا کا ہوتا ہے. یہی لفظ درود کے لیے اللہ نے استعمال کیا, یہی ہمارے لیے حکم فرمایا نمازیں پڑھو اقیم الصلاۃ, یہی اپنے نبی سے فرمایا صلی علیہ ان صلاۃ, ان پر دعا مانگو تیری دعا ان کے دلوں کے سکون کا سبب ہو جائے گی. اور ایک وقت کئی معنی ہو گئے, اب ذرا سمجھو یہ صلات کیا چیز ہے. فرمایا اذا نصبت الی اللہ تعالی یراد بها الرحمۃ الکاملہ واذا نصبت الی الملائکہ یراد بها الاستغفار واذا نصبت الی المؤمنین یراد بها الدعاء. جب گیا نا جا رہا تھا, جا رہا تھا کتنا سفر کیا, سبحان اللہ, جب خود سرکار سدرہ پہ پہنچے نا, آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے بے شک کہ یہ سدرہ معراج کا سفر ہمارے عرف میں صرف معراج کہلاتے ہیں. محققین کے ہاں یہ سفر تین حصوں پر تقسیم ہے, ایک کا نام اسراء, ایک کا نام معراج, ایک کا نام اعراج. سبحان اللہ, اسراء مسجد حرام سے مسجد اقصی تک, معراج ہے مسجد اقصی سے سدرہ تک, اور اعراج ہے سدرہ سے مافوق تک. سبحان اللہ, مافوق کہاں تک, جہاں تک رب نے چاہا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ نظریہ تھوڑا سا میں بات کرنا چاہوں. سبحان اللہ, یہ جو نیچے کا حصہ ہے نا جس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی, یہ مصطفیٰ کی معراج بھی ہے. سبحان اللہ, یہ مکہ سے لے کر مسجد اقصی تک ہر شے کی معراج ہے. سبحان اللہ, اور مسجد اقصی سے سدرہ تک جہاں جہاں سرکار گئے, جن جن نبیوں سے ملے, جن جن فرشتوں سے ملے, جن پاکیزہ مقاموں پہ اپنا قدم رکھایا ہے, اس ہر شے کی معراج ہے. سبحان اللہ, آگے جس کو ہم کہتے ہیں اعراج, جہاں پہ کوئی چیز اس کے آگے جا ہی نہیں سکتی, وہاں سے مصطفیٰ کا معراج کا سفر شروع ہوا. سبحان اللہ, وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پہ سدرہ پر جبریل امین سے فرمایا تھا آگے چلو, یاد ہے نا, تو جبریل امین کیا کہتے ہیں, لو دنوت ان ملا لاحترقت, اس کے آگے انگلی کے پور کے برابر آگے بڑھ گیا, جل کے راہ اللہ اکبر. سعدی شیرازی نے اس کو اپنے الفاظ میں سبحان اللہ سبحان اللہ, سرے موئے برتر پر فروغ تجلی مسودت پر, سبحان اللہ, آقا اگر انگلی کے پور کے برابر آگے بڑھ جاؤں, اگر انگلی کے پور کے برابر نہیں, اگر میں بال برابر آگے بڑھ گیا, سبحان اللہ, جو تجلیات کا نزول ہوتا ہے, چل کے رات سبحان اللہ. سرکار دو جہاں نے پھر ادھر چھوڑا نا, وہ جو اعلی حضرت نے فرمایا سبحان اللہ, چھوٹا وہ دامن کہاں وہ پہلو, رکاب چھوٹی امید ٹوٹی, نگاہ حسرت کے بلبلے تھے سراغ عین و متا کہاں تھا, نشان کیف و الہ کہاں تھا, نہ کوئی ساتھی نہ کوئی راہی, نہ سب کے منزل نہ مرحلے تھے, ادھر سے پہ ہم تقاضے آنا, ادھر تھا مشکل قدم بڑھانا, تبارک اللہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی, کہیں تو وہ جوش لن ترانی, کہیں تقاضے وصال کے تھے, سبحان اللہ, محمد کریم احمد کریم سرور ممجد, نثار جاؤں یہ کیا ندا تھی, یہ کیا سما تھا, یہ کیا مزے, سبحان اللہ, کہ جھوٹے نقطوں تم اول و آخر کے پھیر میں ہو, محیط کی جان سے تو پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے, سبحان اللہ, اول وہی ہے آخر وہی ہے باطن وہی ہے ظاہر, اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے مسکتا, سبحان اللہ, اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, اللہ
सलाद की वजह से थोड़ा ये मसला बयान करने बैठ गया, सलाद का माना समझाने के लिए। अब हुजूर फरमाते हैं मैं सफर करता जा रहा था, हत्ता हदीस के अल्फाज है सही बुखारी में जिल्द 2 में सफा नंबर 1120 पर, सुभान अल्लाह, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला की रवायत से, सुभान अल्लाह, रावी अनस बिन मालिक, लिखने वाला अमीर अल मोमिनीन फिल हदीस, नासिर अल मिल्लत व दीन, इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन मुगीरा अश्शाबी अलजाफी अश्शाफी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, खुद मेराज का सफर जब बयान फरमाते हैं पर मैं हत्ता ये अल्फाज है हदीस, हत्ता जा सिदरतुल मुंतहा, सुभान अल्लाह, हुजूर फरमाते मैं सफर करता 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 सिदरा के मकाम पे पहुंचे ना, सुभान अल्लाह, ये सिदरा अरबी जुबान में बेरी के दरख्त को कहते हैं, सुभान अल्लाह, वो जो दरख्त है ना वो बेरी का नहीं, वहां एक दरख्त है, वो बेरी का दरख्त नहीं है, कोई जो अगर बंदा को उस्ताद समझाने लगेगा बेरी का दरख्त नहीं, वो बेरी की मुशाबे दरख्त है, मुंतहा उसको कहते हैं या नीचे की हद खत्म हो जाए, कोई फरिश्ता कोई शहर फरमाते मैं वहां पहुंचा तो फिर मैं तो रुक गया था, इसके बाद मेरा सफर मेरा बढ़ना तो सिर्फ नाम ही का रह गया था, आगे से क्या बदनल जब्बार, ये अरबी सुनिए हदीस है, बदनल जब्बार, फिर वो रब करीब हुआ, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, था पढ़ चुका सुभान अल्लाह, बदनल जब्बार सुभान अल्लाह, रब्बुल इज्जा, फिर वो रब्बुल जलाल मेरे करीब हुआ सुभान अल्लाह, बदनल अल्लाह, फिर वो और करीब हुआ सुभान अल्लाह, इतना करीब हुआ कि दो कमानों के बराबर का फासला रह गया, आगे फरमा आओ अदना, अच्छा तवज्जो रखिए जरा, आओ जो है ना ये अरबी जुबान में आर के मानों में आता है, आर का क्या मतलब होता है या, लेकिन यहां आर का माना नहीं, कोई बेअकल कहे कि यहां आर का माना इस्तेमाल हुआ है, आओ बमाना बल, सुभान अल्लाह, क्या मतलब है बल का मतलब क्या है कि दो कमानों के बराबर का फासला रह गया बल्कि उससे भी कम, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, यहाँ हो तो और है, यहाँ ओ बमाना बल है, या नहीं बल्कि उससे भी कम, सुभान अल्लाह, कितना था उसको मुस्तफा का, सुभान अल्लाह, अबदियत की और रब्बुल जलाल की हद्दें काम रह जाए, सुभान अल्लाह, बात मैं कहना चाहता था, सुभान अल्लाह, हुजूर फरमाते मैं जब वहां पहुंचा था तो आपको मालूम है जिब्रील अमीन रुक गए थे, थोड़ी सी बात यहां भी करना चाहता हूं, तो सरकार ने जिब्रील से फरमाया थोड़ा आगे चलना, जिब्रील अमीन ने कहा सरकार इससे आगे नहीं, एक कमजोर सी रवायत, बड़ी सकाहत वाली रवायत नहीं, कमजोर सी रवायत है लेकिन किताबों में मौजूद है, उलमा बयान करते हैं, सरकार ने फरमाया जिब्रील से आ थोड़ा सा तुझे नजारा करा दे, सुभान अल्लाह, ताकि तुझे मालूम हो जाए कि मोहम्मद अरबी के मकाम की इब्तदा कहां से, ये मारदुन नबूवत में अलामा मोइन वाइस काश्मी ने लिखा है, सरकार ने जिब्रील को पकड़ा ऐसे पकड़ के थोड़ा सा आगे खींचा, सुभान अल्लाह, ये जरा सुनने के लिए भी दिल चाहिए, वाह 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 वाह, ये तवज्जो चाहिए ताकि समझ आए, थोड़ा सा कहें सरकार, जिब्रील अमीन का जो जिस्म मुबारक है ये सुकड़ कर छोटी सी चिड़िया की तरह, और सर से लेकर पांव तक पसीने में ना, जैसे सरकार ने खींचा ये हालत देखी, फिर सरकार ने ऐसे, अच्छा अब जरा गौर करो, गौर करो हदीस में जिब्रील के जिस्म का कितना बयान हुआ, एक मरतबा सही हदीस है ये बुखारी की, सरकार की बारगाह में जिब्रील अमीन आए तो पूरे मदीने शरीफ में सूरज की एक किरण भी नहीं आई, एक भी किरण नहीं आ गई, सरकार ने फरमाया जिब्रील ये क्या हुआ है, कहते सरकार मैंने दो पर फैलाए पूरा उफक डांपा, मशरक की जानब पूरा
पूरे मेरे दो परों ने सबको घेर लिया है, सूरज नहीं आ सकता, कोई धूप नहीं आ सकता। सरकार ने फरमाया तेरे दो परों की ताकत का हाल क्या है? अल्लाह सरकार, अल्लाह ने जो ताकत बख्शी है उसका हाल ये, इन दो परों को, दो परों में ये सातों आसमाने, सातों आसमान, सातों जमीनें पकड़कर हल्का सा झटका लगा दो तो ये खसो खाशाक की तरफ बह जाए। सातों आसमान, सातों जमीनें, इनके अंदर जो कुछ है वो इस तरह हो जाए जैसे रुई मशीन में से निकाली जाती है। तेरे पर हैं कितने? कहते सरकार 600। जिसके दो परों की ताकत का ये हाल है, वो सातों आसमानों, सातों जमीनों को एक लम्हे के अंदर मसल के रखते, खसो खाशाक की तरह तोड़ मोड़ के रखते, वो 600 परों की ताकत वाला उधर खड़ा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, حضور فرماتے ہیں میں صبر کرتا رہا، اور یہ کوئی سفر کوئی آسان سا شعبہ نہیں، یہ کوئی سفر دنیا کے سفروں کے مشابہ نہیں۔ حضور فرماتے ہیں میں آگے بڑھا، اب نہ کوئی ساتھی ہے، نہ کوئی راہی ہے، نہ کوئی سنگ منگل ہے، نہ کوئی کیف کا مسئلہ ہے، نہ کوئی عین کا مسئلہ ہے، نہ کوئی متاع کا مسئلہ ہے، کدھر جانا، کہاں جانا، کیسے جانا، میرے ساتھ نہیں چلتے۔ سبحان اللہ۔ حضور فرماتے ہیں میں بڑھتا رہا، بڑھتا رہا، بڑھتا رہا، عالم ملکوت پیچھے، عالم ناسوت پیچھے، عالم لاہور پیچھے، رب کے اسماء کے پردے عبور کر چکا، سبحان اللہ، رب کی صفات کی تجلیوں کو عبور کر چکا، سبحان اللہ۔ اب میں آگے بڑھتا بڑھتا بڑھتا، حضور فرماتے ہیں ایک مقام پہ میں رکا، جیسے رکا نا میں رک گیا، ادھر سے آواز آئی ادنو منی، عربی کا جملہ ہے آپ کو بھی سمجھ آئے، سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا ادنو منی یا محمد، اے محبوب اور قریب آ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ۔ پھر میں نے لبیک کہی آواز، ایک آواز پر ایک لبیک کہہ کر میں نے ایک قدم اٹھایا، ساتھ ہی سرکار نے بیان کر دیا، ایک قدم میں میں نے کتنا فاصلہ طے کیا، جتنا مکہ سے لے کر، آپ تشریف رکھیے ہمیں ضرورت نہیں ہوتی، حضرت ذرا غور فرمائیے، وہ کہتا کہ آپ کا ضائع نہ ہو۔ حضور فرماتے ہیں میں نے ایک قدم میں کتنا فاصلہ طے کیا، جتنا مکہ سے لے کر براق پر، سیڑھی پر، جبریل کے ساتھ، فرشتوں کے ساتھ، رف رف کے ساتھ، جتنا طے کیا تھا اتنا میں ایک قدم میں پھر، سبحان اللہ، جس کے ایک قدم کا یہ حال ہے اس کے ہزار قدم کا حال، سبحان اللہ، اللہ۔ حضور فرماتے ہیں پھر میں نے ایک قدم اٹھایا، سبحان اللہ، پھر رک گیا، واہ واہ واہ، لیکن یہ معراج ادھر سننے کے لیے بھی دل چاہیے، سبحان اللہ۔ حضور فرماتے ہیں میں نے ایک قدم اٹھایا پھر رک گیا، ادھر سے پھر